सुभान अल्लाह। ये फैसला बड़ा मुश्किल है कि पढ़ने वाला ज्यादा अच्छा पढ़ रहा है या सुनने वाले ज्यादा अच्छा सुन रहे हैं। बड़ा प्यारा सा शेर था कि हम न छोड़ेंगे मजलिस व मातम चाहे दुनिया यजीद हो जाए। तल्लाब नजफ है, एक जुमला कहने का जी चाह रहा है, यजीद, यजीदी, यजीदियत, तीनों ने मिलके हर जमाने में चाहा। यजीद, कसम खुदा की ये पानी और शीशों की नजर हो रही है ये बात। देखिए, यजीद, यजीदी, यजीदियत, तीनों ने मिलके चाहा कि हुसैनियत मिट जाए, मगर यजीदियत मिट गई, हुसैन के चाहने वाले जिंदा हैं। मैं मरहूम साहिल सिरसवी के शेर पेश करता हूं, यजीदियों को जलाना बहुत जरूरी है, यजीदियों को जलाना बहुत जरूरी है, पुतले की शक्ल में या जिस शक्ल में भी यजीदियों को जलाना बहुत जरूरी है। हुसैन क्या है बताना बहुत जरूरी है। अरे जवान हो गए मरहब की नस्ल के बच्चे, अली को फिर से बुलाना बहुत जरूरी है। जवान हो गए मरहब की नस्ल के बच्चे, अली को फिर से बुलाना बहुत जरूरी है। और यजीदियों के हर एक घर के सामने तुमको इमाम बाड़ा बनाना बहुत जरूरी है। और सकीना बीबी को फूलों से प्यार था साहिल, अलम पे फूल चढ़ाना बहुत जरूरी है। हजरात, एक पर्ची अभी आई, नायाब साहब कुछ नायाब सुनाइएगा। हमारे पास नायाब भी दो हैं और दोनों के पास नायाब हैं। मैं पहले शेर पेश करता हूं, अपनी फजीलतों में अकेली है करबला। ये नायाब हल्लौरी साहब के शेर पेश कर रहा हूं जिन्होंने अब तक खुद नहीं कहीं पढ़ा। वो पहले सुनेंगे बाद में पढ़ेंगे। अपनी फजीलतों में अकेली है करबला, शाह नजफ की गोद में खेली है करबला, शाह नजफ की गोद में खेली है करबला। और दीने खुदा की उम्र रसूलों की किस्मतें, दीने खुदा की उम्र रसूलों की किस्मतें, तहरीर जिसमें है वो हथेली है करबला। और दे क्यों ना जिब्राइल यहां रोज का हिसाब, जन्नत के मालिकों की हवेली है करबला। मैंने डॉक्टर नायाब हल्लौरी साहब के शेर पढ़े और उनके साय में आवाज दे रहा हूं मोहतरम जनाब नायाब बलियावी साहब को, तशरीफ ला रहे हैं। आइए, आज करबला से ही साइंस भी रिस्क ले रही है और अदब भी, साइंस और अदब दोनों को एक जगह पे जमा कर रहा हूं। तशरीफ ला रहे हैं जनाब मोहतरम नायाब बलियावी साहब। बाबा जबलन नारे सलवात से आप उनका खैर मकदम करें। मुलाज़ा फरमाइए चंद अशआर। जरी पे जाने वाले ये लोग, आपकी अहमियत क्या है, चार मिसरों पेश करना चाहता हूं। अगर ये आप तक पहुंच जाए तो तोहफतन घर ले जाएं। मुला हमारे के साथ आपकी हैसियत क्या है मुला फरमाइए। शहादतों का वो मेयार बन के छाई है, शहादतों का वो मेयार बन के छाई है, जिससे भी आल की उल्फत में मौत आई है। चाहते हैं आप बढ़ाओ, आपकी हैसियत क्या मुला फरमाइए। शहादतों का ये मेयार बन के छाई है, बाबी भाई रूमी भाई खास तौर से देखें, जिससे भी आल की उल्फत में मौत आई है। लहद में देख के हैरत से बोल उठे ये मलक, लहद में देख के हैरत से बोल उठे ये मलक, सवाल कैसे करें ये तो करबलाई। शहादतों का वो मेयार बन के छाई है, जिससे भी आल की उल्फत में मौत आई है। लहद में देख के हैरत से बोल उठे ये मलक, सवाल कैसे करें ये तो करबलाई है।
لحد میں دیکھ کے حیرت سے بول اٹھے یہ ملک. ابھی بھائی ڈاکٹر نیجر جلال پوری صاحب بہترین نظامت فرما رہے ہیں, کربلا کے عنوان سے اشعار پیش کیے. مولا ہمائیے, آج ماہرین ارض و سماوات کا خیال ہے کہ یہ دنیا ختم ہو رہی ہے. مولا ہمائیے, سب فنا ہو جائیں گے, صبر و رضا رہ جائے گا. میرا ساتھ ہے, آپ شعر میں پیش کرنا چاہتا ہوں خاص طور سے. سب فنا ہو جائیں گے, صبر و رضا رہ جائے گا. ذکر کی صورت میں ذکر کربلا رہ جائے گا. ذکر کی صورت میں ذکر کربلا رہ جائے گا. خاص طور سے مومنین میرے ہم نام, میں نے اس شعر میں شاعری کی ہے. دنیا کی سب سے تیز رفتار لائٹ ایئر, پرکاش ورش اسے ہندی میں کہتے ہیں, دنیا کی سب سے تیز رفتار نور کی رفتار ہے. ملاحظہ فرمائیے, پیش کرنا چاہتا ہوں اس بزم کی بلندی کیا ہے. ذکر کی صورت میں ذکر کربلا رہ جائے گا. نجف کے طلاب بھی بیٹھے ہیں, دیکھیں. نور کی رفتار سے جبریل سا نوری ملک. آصف ملاف بھائی خاص طور سے. نور کی رفتار سے جبریل سا نوری ملک. نور کی رفتار سے جبریل سا نوری ملک. جشن سرور کی بلندی ناپتا رہ جائے گا. ارے کیا چلے, آپ پھر پڑھیے. شیر پھر پڑھیے بھائی. نعرہ حیدری. نور کی رفتار سے جبریل سا نوری ملک. ذکر سرور کی بلندی, جشن غازی کی بلندی ناپتا رہ جائے گا. نور کی رفتار سے جبریل سا نوری ملک. پاشا بھائی دیکھیں, جشن غازی کی بلندی ناپتا رہ جائے گا. میں نجف سے کمپیوٹر کی دنیا کو ایک رخ دینا چاہتا ہوں اور یہ ثابت کرنا چاہتا ہوں کہ فضیلت رسول آل رسول کی روشنی سے آج دنیا سائنس روشن ہے. اگر شعر پہنچتا ہے تو میں دعا چاہتا ہوں اور یہ شعر میں جناب کے حوالے سے پیش کرنا چاہتا ہوں. آج کمپیوٹر نے ثابت کر دیا ہے دوستوں. ہم نام, آج کمپیوٹر نے ثابت کر دیا ہے دوستوں. بھائی بھائی دیکھیں میسم بھائی خاص طور سے. آج کمپیوٹر نے ثابت کر دیا ہے دوستوں, کس طرح قرآن نقطے میں چھپا رہ جائے گا. نور کی رفتار سے
جبریل سانوری ملک جشن سرور کی بلندی ناپتا رہے. بھائی زیادہ وقت تو نہیں ہوگی. آج کمپیوٹر نے ثابت کر دیا ہے دوستوں کس طرح قرآن نقطے میں چھپا رہ جائے گا. کس طرح قرآن نقطے میں چھپا رہ جائے گا. کچھ اشارہ اور ملاحظہ فرمائیے خاص طور سے پیش کرنا چاہتا ہوں. نبی کے عشق میں دانتوں کو توڑنے والے حسین کا ماتم کرنے والوں جناب اویس قرنی کے حوالے سے غازی کی بارگاہ میں شعر پیش کرنا چاہتا ہوں. نبی کے عشق میں دانتوں کو توڑنے والوں نبی کے عشق میں دانتوں کو توڑنے والے نہ مل سکے گی زمانے میں تیری کوئی نظیر. شعر پہنچتا ہے تو غازی کا واسطہ ملاحظہ دعا چاہتا ہوں آپ سے. نبی کے عشق میں دانتوں کو توڑنے والے نہ مل سکے گی زمانے میں تیری کوئی نظیر. ہم اپنا ہاتھ کٹا دیتے عشق غازی میں. ہم اپنا ہاتھ کٹا دیتے عشق غازی میں. اسے تو روکے ہے دراصل ماتم شب